किस्त नंबर 4। बाजी ने मुझे चुप रहने का कहा और बोली, उस दिन मैंने तुम्हें सब कुछ बता दिया था कि मैं वहाँ किस इरादे से आई थी और मेरी वहाँ जाने की वजह क्या थी, और फिर मैंने अपने शौहर की कमज़ोरी का भी बताया था। तो अब मुझे ये बताओ कि उस काम के लिए दोबारा से वहाँ जाऊँ या फिर तुम ही कुछ करोगे। मैं बाजी की बात सुनकर सम्मोहित होकर रह गया। हालांकि मैं पहले से ही समझ गया था कि बाजी क्या चाहती है, लेकिन फिर भी मुझे झटका सा लगा बाजी की बात से। बाजी ने फिर कहा, भाई मैं तुमसे कुछ पूछ रही हूँ। मैंने खंगार गला साफ करते हुए और थूक निगलते हुए कहा, क्या बोल रही हैं बाजी, ये सब क्या अच्छा लगता है कि आप वहाँ जाकर नए नए मर्दों के साथ सो जाएं। तो बाजी ने कहा, देखो भाई, अगर मुझे ये सब पसंद होता तो मैं तुमसे नहीं पूछती, बल्कि अब तक दोबारा वहाँ जा चुकी होती। क्या समझे? अब बताओ तुम क्या चाहते हो, कि मैं वहाँ जाऊँ या फिर? बाजी इतना बोल के चुप हो गई। तो मैंने अपने सर को झुका लिया और बोला, बाजी मैं आपके लिए कुछ भी करने को तैयार हूँ। और ये बोलते ही हिम्मत करके अपना हाथ बाजी के हाथ के ऊपर रख दिया। मेरा ऐसे करते ही बाजी ने एक ज़ोर का थप्पड़ मेरे मुंह पर दे मारा, और ऐसा ज़बरदस्त थप्पड़ कि पड़ते ही मेरे कानों में साए साए होने लगी और मैं बाजी की तरफ खौफ भरी नज़रों से देखने लगा। तो बाजी मुस्कुरा रही थी। मैं हैरानी से बाजी को देखते हुए, क्या हुआ बाजी, आपने क्यों मारा मुझे? बाजी, बस वैसे ही, दिल किया तो मार लिया। क्या मैं अपने प्यारे भाई को थप्पड़ भी नहीं मार सकती? मैं बाजी की फितरत को समझ गया कि बाजी उन लोगों में से थी जो इस खेल में तशद्दुद पसंद करते हैं। बाजी, क्या हुआ जनाब, ऐसे मेरी तरफ क्या देख रहे हो, जैसे मेरे सर पर सी निकल आए हो? मैं, नहीं बाजी, मैं तो वो, अच्छा तो आपको क्या जनाब? बाजी, मैं वो सोच रहा था कि आपको किस तरह का खेल खेलना पसंद है। बाजी हंसते हुए, क्यों छोटे, अब जैसे होता है वैसे पसंद है। वैसे कितने तरीके हैं तेरे पास? मैं, बाजी आपको देख के लगता है कि आपको खेल खेल में मारना पीटना, मार खाते हुए बस ज़बानी भी सुनना और कहना अच्छा लगता है। बाजी मेरी आंखों में कुछ देर तक देखती रही, फिर बोली, अब बोल, ये बातें कोई अनाड़ी करेगा? बड़ा तजर्बा है तेरा, मुझे वाकई ऐसा ही पसंद है। क्या तुम अपनी बहन को इस तरह खुश कर सकते हो? मैं बिल्कुल बेखौफ हो चुका था और डर नाम की कोई चीज़ मेरे अंदर ना रही थी। मैं समझ गया था कि बाजी मेरे साथ है और अब मैं जो चाहे कर सकता हूँ। तो मैंने बाजी की बात सुनते ही एकदम से बाजी के बालों को पकड़ लिया और बोला, हाँ बाजी, बिल्कुल जैसे आपका हुक्म। बाजी छोटे, आज मुझे अपना बना लो। और बाजी अपनी तैयारी पकड़ने लगे, लेकिन मैं यही सोच रहा था कि मैं बाजी के साथ इस खेल की हामी भर कर कोई बहुत बड़ी गलती तो नहीं कर रहा। लेकिन अब फिर मैं कर भी क्या सकता था, क्योंकि ये खेल अपने आगाज़ पर पहुंच चुका था और यहाँ से पीछे हटना मेरे लिए नामुमकिन सा था। मैंने सोचा अब जो होगा देखा जाएगा। बिलाखिर ये खेल अपने इख्तिताम को पहुंचा और हम दोनों बहन भाई इस तरह लेटे रहे। उस वक्त हम दोनों पर एक सरूर की कैफियत तारी हो गई थी। कोई दारे ऐसी ही गुजर गई तो मैं यहाँ बाजी की खूबसूरती और मासूमियत में खोया हुआ था कि अचानक बाजी ने मेरे हाथ पर हाथ रखा और कहने लगी, आफ्ताब। मैं, जी बाजी। भाई क्या बात है, कोई परेशानी तो नहीं? मैं, नहीं बाजी, भला मुझे कैसी परेशानी, बस ऐसे ही थोड़ा सा हैरान हूँ। बाजी, अच्छा भाई, इस दिन जो कुछ हुआ वो अनजाने में ही हुआ था, लेकिन आज जो कुछ किया वो जानबूझकर ही किया, इसलिए हैरान हूँ। मैं बाजी की आंखों में देखते हुए बोला, बाजी आपको एक बात बताऊँ, आप नाराज़ तो नहीं हो जाएंगी? बाजी मेरी तरफ देखते हुए बोली, नहीं भाई, मैं भला क्यों नाराज़ होने लगी, हत्ता कि उस वक्त जब कि मैं तुम्हें अपना सब कुछ मान चुकी हूँ। मैं, बाजी उस रात वहाँ नाइट क्लब में जो कुछ भी हुआ, उस वक्त भी ये जानता था कि सामने वाली लड़की कोई और नहीं बल्कि आप ही हो। बाजी ये सुनते ही एकदम शौक में उठ गई और मेरी तरफ हैरानी से देखते हुए बोली, क्या मतलब तुम जानते थे, लेकिन कैसे? मैं कुछ देर खामोश हो गया, फिर बोला, बाजी उस दिन जिस अम्मी और आपकी बातें सुनी थी
تو میں جان گیا تھا کہ آپ کیوں پریشان تھے، اور اس نائٹ کلب والی بات اور پھر امی نے جو نمبر آپ کو دیا وہ میں نے نوٹ کر لیا تھا اور آپ کے پیچھے نائٹ کلب میں جا پہنچا، اور اس طرح میں نے باجی کو سب کچھ زیر زبر کے ساتھ بتا دیا۔ باجی حیرانی سے میرے ساتھ ساری باتیں سنتی رہی، اور پھر ایک بار پھر اچانک سے ایک زوردار تھپڑ میرے منہ پر دے ماری۔ یہ تیسری تھپڑ پڑ رہی تھی مجھے، اور روتی بولی، آفتاب سچ میں تم ایک نمبر کے کمینے انسان ہو۔ میں گال پر ہاتھ پھیرتے ہوئے باجی سے پوچھا، باجی یہ آپ بات بات پر تھپڑ کیوں مار دیتی ہو؟ حالانکہ آپ یہ سب ابھی اس وقت اپنے پورے ہوش و حواس میں میرے ساتھ کر چکی ہیں۔ یہ سنتے ہی باجی کا رونا بند ہو گیا اور وہ زور زور سے ہنستے ہوئے بولی، ارے بھائی، دراصل بات یہ ہے کہ مجھے صرف ایسا ہی پیار پسند ہے جس میں سختی ہو اور بے انتہا تکلیف بھی ہو۔ میں حیران ہوتے ہوئے، باجی ویسے آپ کو اس سے کیا ملتا ہے؟ باجی ابھی تو بتایا ہے نا تجھے کہ مجھے ایسا پیار کرنا ہی پسند ہے اور مجھے اس طرح ہی سکون ملتا ہے۔ میں باجی اس کا مطلب آپ کو مجھے مارنے میں بہت سکون ملتا ہے؟ باجی ارے نہیں بابا، مجھے صرف مارنے میں ہی نہیں بلکہ مار کھانے میں بہت بہت سکون ملتا ہے۔ میں باجی کی بات سن کر چپ ہو گیا اور کچھ دیر کے بعد بولا، باجی اب آگے کا کیا پروگرام ہے، کیا کرنا ہے؟ باجی بھائی آج سے تم یہاں میرے ساتھ ہی میرے بیڈ روم میں سویا کرو گے اور ہم بہن بھائی خوب محبتیں کیا کریں گے۔ میں لیکن باجی یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہاں آپ کے ساتھ تو آپ کے شوہر ہوتے ہیں، اور پھر امی مجھے ہر روز تو یہاں آنے بھی نہیں دیں گے۔ باجی بھائی آپ امی کی ٹینشن مت لو، میں ہوں نا، میں منا لوں گی، اور تمہارے بہنوئی کو بھی تمہارے میرے ساتھ رہنے میں کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ میں ٹھیک ہے باجی، لیکن امی کو آپ کس طرح منائیں گی؟ مجھے نہیں لگتا کہ امی اتنی آسانی سے مانیں گی۔ باجی ارے میرے بھولے بھائی، تم کیا جانو کہ ہماری امی جان کتنی بڑی چالو عورت ہے۔ باجی کی امی کے بارے میں ایسی بات سن کر میرا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا اور میں ہکلاتے ہوئے باجی کیا مطلب امی پہ؟ باجی مسکراتے ہوئے بولی، باجی ہاں میرے پیارے بھائی، پتہ ہے یہاں تم نے میرے ساتھ پہلی بار یہ کھیل کھیلا تھا، اس کلب میں امی ران ڈیلی جاتی ہیں اور وہاں کیا ہوتا ہے یہ تم بخوب جان چکے ہو۔ میں باجی کی بات سن کر دنگ رہ گیا کہ امی جان بھی اس کلب میں جا کر پرائے مردوں کے ساتھ، لیکن مجھے یہ یقین تھا کہ باجی مجھ سے جھوٹ نہیں بول رہی، اور ویسے بھی اس کلب کے بارے میں بھی تو امی جان نے ہی بتایا تھا باجی کو، تو وہ خود بھی وہاں گئی ہوں گی، تبھی تو ان کو اس کلب میں اتنی جان پہچان بھی ہے۔ میں کچھ دیر سوچتا رہا، پھر ہاں میں سر ہلاتے ہوئے بولا، ہاں ٹھیک ہے باجی، پھر جیسے آپ بولو، میں تیار ہوں باجی۔ اچھا تو پھر چلو میری جان، اپنی باجی کو ایک بار پھر خوش کر دو اور مجھے بھی ایک بچے کی ماں بنا دو۔ میں باجی کی بات سن کر حیران رہ گیا اور بولا، باجی یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو وہ کہنے لگی، باجی اچھا جیسے کچھ دیر پہلے ہوا، لیکن اس بار بس فرق یہ ہوگا کہ ہم یہ ساری محنت ضائع نہیں کریں گے۔ میں باجی کی بات سن کر دنگ رہ گیا اور ان سے پوچھنے لگا، باجی آپ یہ چاہتی ہو کہ میں آپ کے بچے کا باپ بنوں؟ باجی نے سر جھکا لیا اور ایک اندوس کی مسکان کے ساتھ ہاں میں سر ہلا دیا اور بولی، باجی تم صرف باپ ہی نہیں ہوگے بلکہ بچے کے ماما جان بھی تم ہی بنو گے۔ اپنی باجی سے ایسی باتیں سن کر میرا دماغ چکرا گیا۔ اس رات باجی نے اپنی مرضی سے مجھے خدمت کروائی اور ہم سو گئے، اور صبح 9 بجے ہم دونوں بہن بھائی سوتے رہے۔ صبح 9 بجے میری آنکھ کھلی تو سیدھا واش روم کی طرف چلا گیا جو کہ کمرے میں ہی تھا۔ میں نہا کر باہر نکلا تو ناشتے کے باہر کچن کی طرف جانے لگا کیونکہ باجی مجھ سے پہلے ہی اٹھ کے جا چکی تھی۔ جیسے ہی میں کچن میں پہنچا تو وہاں ظفر بھائی کو بیٹھا ہوا دیکھا۔ انہیں دیکھ کر میرے تو 14 طبق روشن ہو گئے کیونکہ ظفر بھائی اس وقت سلیپ سوٹ میں تھے۔ مجھے اب سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ظفر بھائی رات کو کس وقت آئے، کیونکہ باجی کے ساتھ تو ساری رات میں ہی بیڈ پہ بے پردہ ہی سویا پڑا تھا۔ مزید قسط 5 میں۔